अस्सलाम वालेकुम अहबाब। आसिफ फरुखी साहब का एक अफसाना समात फरमाइए। अफसाने का उन्वान है कूफे का शहरी। उस शाम कूफे पर आसमान किस कदर लाल हो रहा था। सूरज अभी पूरी तरह ढला ना था कि आसमान बुझ गया और नीले कांच किसी चमक पर सुर्ख सुर्ख जाला पड़ने लगा। आसमान का शफाफ नील खून रोती हुई आंख बन गया। बादल उड़े जाते थे, साए फैल रहे थे और बेरौनक दिन तेजी से डूब रहा था। जवाल का मंजर कूफे के मकानों, इमारतों, गली कूचों और रस्ते बसते लोगों पर छाया जाता था। हर चीज पर एक अजीब यास अंगेज खामोशी और बेचारगी तारी थी। दोनों वक्त मिलते का वो मखसूस सन्नाटा छाता हुआ था जिसकी वहशत से दिल डूबने लगता है। एक लम्हे को यूं लगा कि वक्त और कायनात ठहर गए हैं। आसमान बेनूर हो गया। फिर बजाय इसके कि एक हमवार तारीकी आगे बढ़कर हर चीज को अपनी लपेट में ले लेती, आसमान सुर्ख होने लगा। शहर के इर्द गिर्द फैले सहरा में उतरता सूरज कच्चे जख्म की तरह टपकने और उसके चारों तरफ फिजा यूं लाल हो गई जैसे उसमें खून उतर आया हो, और वो सुर्खी जायल होने के बजाय हर तरफ फैलने लगी। और कूफे के शहरियों ने देखा कि हरास में सिमटे हुए आसमान पर गाढ़ा गाढ़ा सुर्ख रंग उबल रहा है जैसे ताज़ा खून। सारा शहर सन्नाटे में आया हुआ था। मकान डरे डरे थे और गलियां हैरत ज़दा। जरा देर में खाक उड़ने लगी। गर्द का मुहीन बुईन गुबार उठने लगा। मकानों की छतें, बुर्जियां, मेहराब और सदर दरवाजे मिट्टी से अट गए। राह चलते लोग गर्द फांकने लगे। ऊपर आसमान की पतली झिल्ली के पीछे आग भड़कती हुई नजर आ रही थी और उस शाम कूफे की गलियों में चुप का राज था। महल्ले की सड़कों पर खेलते हुए बच्चे नजर नहीं आ रहे थे। दो चार बाहर भी निकले तो माओ ने डरा धमकाकर अंदर बुला लिया, और न छज्जों तले अड़ोस पड़ोस की औरतें जमा होकर वो छोटी छोटी बातें कर रही थी जिनके सहारे जिंदगी भर का ढड़ा चलता है। जानवर बेचैन हो रहे थे, जैसे उनकी हैवानी जिबिल्लत को किसी नागहानी का एहसास हो रहा हो। दो एक मनचले नौजवान शाम आबाद करने निकले भी, मगर हर तरफ से उखड़ कर सरे शाम ही घर लौट आए। कहवा खाने बंद थे और रकासा लुबना के गरफे से घुंघरों की झंकार ना आती थी। बेजारी से कदम उठाते हुए वो वापस हो रहे थे। इनमें से एक ने पूछा, कोई नई खबर आई? किसी ने जवाब नहीं दिया। सबके ख्यालात मुंतशिर थे और जाने कौन क्या सोच रहा था। इतने में एक की निगाह आसमान पर पड़ी। आज आसमान किस कदर लाल है। उसने जैसे अपने आप से कहा। कोई कुछ ना बोला। वो चुपचाप चलते रहे। इनके कदमों की चाप खाली गलियों में गूंज रही थी। जिस शख्स ने आसमान को खून रोते हुए देखा था वो चुप ना रह सका और अपने किसी साथी को बराह रास्त मुखातिब करके बोला, ए रफीक, तूने आसमान को देखा? दूसरे ने गर्दन घुमाकर देखा और बोला, वाकई खूने कबूतर की मिसल हो रहा है। तीसरे ने कहा, ये अच्छी अलामत नहीं। एक और ने कहा, यारो, मेरा दिल बेतरह धड़क रहा है। अजीब अजीब ख्यालात आ रहे हैं। खबर नहीं वहां क्या हो रहा होगा। कहाँ? पहले ने बेसाख्ता पूछा, फिर एकदम से कुछ ख्याल करके चुप हो गया। दूसरा धीरे से बोला, या आखी, एहतियात से काम ले, दीवारों के भी कान होते हैं। यह बुरा वक्त है और ऐसे में सीधा हाथ उल्टे हाथ पर भी भरोसा नहीं कर सकता। और जो नाम वो लेते हुए डरते थे, इसकी वजह से चोर से बन गए और इधर उधर देखने लगे कि कहीं किसी ने सुन ना लिया हो। मगर शहर खामोश था। कहीं कहीं इनके कदमों से टकराकर गली का पत्थर बोल उठता। वही लोग हैं, वही दरो दीवार हैं, फिर भी पता नहीं क्या बात है। पहला शख्स बोला और दाएं बाएं झांकने लगा। गली के दोनों तरफ मकान यूं साकित खड़े थे जैसे एक ही मंजर देख देख कर बेहिस हो गए हों, और इनकी खिड़कियां दरवाजे अपने मकीनों की तरह जकड़े हुए थे। चलो चौक की तरफ चलते हैं। दूसरे को ख्याल आया, वहां हमेशा रौनक रहती है और वहीं कुछ असल सूरत हाल मालूम होगी। अपने ही साय से डरते बचते वो टेढ़ी मेढ़ी और सरासीमा गलियों से गुजरने लगे। रास्ते में जो इक्का दुक्का राहगीर मिल जाते वो एक दूसरे के साय से भी बच रहे थे जैसे सब कोड़ी हों, और दूर तक पीछे मुड़ मुड़ कर घबरा घबरा कर देखते जाते। चलते चलते पहला शख्स अचानक बोल उठा, लगता है आंधी आएगी। हाँ, फिजा में आसार से हैं। दूसरे ने कहा, कोई आंधी वांधी नहीं आवेगी। इनमें से एक ने तल्ख लहजे में कहा, कई दिन से यही हो रहा है कि हवा बंद हो जाती है, खाक उड़ने लगती है। लोग समझते हैं कि आंधी अब आई और अब आई, होता कुछ भी नहीं। पहले शख्स ने जवाब देने के लिए मुंह खोला, लोग भी तो आजकल
वो इतना ही कह पाया था कि इन सबको रुकना पड़ा। सामने 2-3 सांडनी सवार खड़े थे। इनके मुंह पर ढाटे बंधे हुए थे और अंधेरे में जिस्मों पर सजा असलहा चमकता था। ठहरो, कौन हो, कहाँ जाते हो? सांडनी सवारों ने डपट कर पूछा। ये लोग सरपटा गए। बोलते क्यों नहीं हो? इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हो? बहुत हिम्मत करके पहला शख्स बोला, या आखी, हम कूफे के शहरी हैं और अपने मामूलात के मुताबिक जाते हैं, मगर ये बताओ कि कूफे पर ऐसी क्या उफ्ताद पड़ी जो कूफे वालों के लिए इसके गली कूचों में चलने फिरने पर पाबंदी है। एक सांडनी सवार अपनी सवारी से नीचे उतर आया। ज्यादा बातें मत बनाओ, हम खूब जानते हैं कूफा वालों को। मुझे तुम लोगों पर शक है। तुम यहाँ मुश्तबा हालत में गश्त कर रहे हो। ये सब हक्का बक्का एक दूसरे का मुंह तकने लगे। आज तक ऐसी बात तो किसी ने नहीं सुनी थी। इनके कान क्या सुन रहे थे और आंखें क्या देख रही थीं। दूसरा सांडनी सवार बोला, तुम लोगों की नीयत ठीक नहीं मालूम होती, तुम किसी खराब इरादे से आए हो। पहले शख्स ने डरते डरते पूछा, या आखी, तुम कौन हो कि हमारे इरादों को और नीयतों को अच्छा बुरा जानते हो? सांडनी सवार ने जवाब दिया, हम खलीफा के अहलकार हैं। कूफे के शहरियों के जानो माल की हिफाजत हमारा जिम्मा है। यह सुनकर पहले शख्स की कुछ ढारस बंधी। मरहबा या आखी, हम तो तुम्हें डाकू समझे थे, अच्छा हुआ आप हमें मिल गए। हम कूफा के पुरअमन शहरी हैं और खलीफा के जानो माल को दुआएं देते हैं। हम पर आपको भला क्यों शुबा हुआ? सांडनी सवार बिगड़ कर बोला, बस बस, ज्यादा सवाल मत करो वरना जबान गुद्दी से खींच लूंगा। हमें तुम्हारी हरकतों पर शुबा है। सीधी तरह खड़े हो जाओ, पीठ उस तरफ करो और तलाशी दो। पीठ आपकी तरफ कर लूं? मगर पहला शख्स हिचकिचाने लगा, मगर सांडनी सवार ने इसको कंधे से पकड़कर धकेल दिया और उसका मुंह शहर की दीवारों की तरफ और पीठ सांडनी सवारों की तरफ हो गई। बाकी सांडनी सवार भी उतर पड़े और उनके अमामों, कबाओं, पगड़ियों और दाढ़ियों पर हाथ मारने लगे। ये सब हैरान परेशान खड़े थे। किसी के मुंह से आवाज नहीं निकल रही थी और किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि इनके साथ ये सब क्या हो रहा है। पहला शख्स जरा सा कसमसाया। सांडनी सवार ने नारा मारा और उसकी कमर में बंधा हुआ पेश कब्ज बरामद कर लिया और फातिहाना अंदाज में अपने साथियों के सामने घुमाने लगा। फिर उसकी तरफ देखकर कहा, शहर में हथियार लेकर घूमते हो और फिर भी पूछते हो कि तुम पर शुबा क्यों है? पहला शख्स घबराकर जवाब में कुछ कहने लगा, मगर सांडनी सवार ने उसका गिरबान पकड़ लिया और जोर से झटक कर बोला, और जो कुछ तुम्हारे पास है सीधी तरह निकाल दो। पहले शख्स ने कहा, या आखी, यूं बेइज्जत तो ना करो, मैं कूफे का मौजूद शहरी हूं और ये पेश कब्ज हाशा व कुला किसी बुरी नीयत से नहीं रखा। इसे तो हमारे कबीले के लोग मर्द का जेवर जानते हैं और हम वक्त अपने साथ रखते हैं। कूफे में ऐसे कितने ही लोग हैं, गिरबान छोड़कर बात करो। यह खंजर तो आदतन। सांडनी सवार ने उसकी कलाई दबोच ली और दूसरे सांडनी सवारों को इशारा किया, हाँ, लेना जाने ना पाए, ले चलो इसे, सरकारी अमाल इससे पूछगछ करेंगे, तभी यह अपनी असलियत उगलेगा। हमें शुबा है कि तकरीबकार हैं। तकरीबकार? इन सबको सांप सूंघ गया। मगर इसका क्या मतलब था? इनका साथी, इनका दोस्त और वो सब चाकू घोंपने, खंजर जनी की वारदातें जो आए दिन सुनने में आती थीं, बैतुल माल लुटने, सरकारी अमाल के कत्ल होने की खबरें, अब क्या बनेगा इसका, इन सब का, कूफे का? सांडनी सवारों ने इसकी मशकें कस लीं और इसे सांडनी के पीछे बांध कर ले चले। एक सांडनी सवार ने जाते जाते पुकार कर कहा, कूफा के शहरियों, खैरियत चाहते हो तो? इसका बाकी जुमला सांडनी के सरपट भागने और पहले शख्स के गिड़गिड़ाने में गुम हो गया। कूफा के शहरी दम बखुद थे। वो इस कदर बदहवास हो गए थे कि उन्होंने सांडनी सवारों के खिलाफ कशमकश तक ना की, ना वहां से भागने की कोशिश की। वो हैरान परेशान खड़े रहे। काफी देर के बाद इनमें से एक बोला, और इस तरह जैसे मुद्दत तक फालिज से साहिब फिराश रहने के बाद पहली मर्तबा डर डर कर अपने कमजोर जिस्म को हरकत दे रहा हो, क्या वाकई इसकी नीयत खराब थी? एक और ने कहा, बुरी घड़ी है, अपने रफीक और हबीब काबिले एतबार नहीं रहे, लगते कुछ हैं, होते कुछ हैं। हाय मुनाफिकत, हमारी सफ़ों में डर आई, मगर वैसा तो ना था। तीसरा बोला, चलो यहाँ से चलते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि वो सांडनी सवार लौट आए और एक बार फिर हमसे हम ही को छीन कर ले जाएं। इस गली से निकलकर वो दूसरी गली में हो लिए। उनके कदम मन मन भर के हो रहे थे और जहनों से सोचने समझने की सलाहियत गायब हो गई थी। लुटे हुए काफले की तरह चलते हुए तकदीर जैसी गलियों से गुजरते हुए चौक में आ पहुंचे। चौक में मखलूक का अज़दहाम था। बाजार सजे सजाए, खरीदार, वाफर, अशिया की भरमार, ताजरों की चीखों पुकार, कनीज़ों और गुलामों का शोर, कारवानों के ऊंट बिलबिला रहे थे, नान भाइयों के तंदूर दहक रहे थे और खजूरों पर मक्खियां भिनभिना रही थीं। लोग हर चीज पर इस तरह से टूटे पड़ रहे थे कि अगर उसे आज और अभी ना खरीद लिया तो फिर कुछ ना हो सकेगा। दुकानदारों को दावार ना आता था। खरीदार एक दूसरे को धक्के दे रहे थे।
ہر طرف سونے کے سکے کھنک رہے تھے، جلدی جلدی اس ہاتھ سے اس ہاتھ اور اس ہاتھ سے اس ہاتھ میں حرکت کر رہے تھے۔ لوگوں پر ایک ہذیانی سی کیفیت طاری تھی۔ کوفے کا بازار میدان حشر بنا ہوا تھا۔ ہجوم آسمان کی عجیب و غریب رنگت کو بھی دیکھ لیتا تو بڑبڑانے لگتا۔ یہ لوگ غلاموں کی منڈیوں کے سامنے سے گزرے۔ محکوم مرد، عورتیں اور بچے زنجیروں سے بندھے قطار اندر قطار کھڑے تھے اور تاجروں کی گماشتے چابک ہاتھ میں لیے کھڑے تھے۔ ایک آدمی نیلام کی بولی لگا رہا تھا، بردہ بکاؤ ہے، بردہ بکاؤ ہے۔ غلام منڈی کے کونے میں قہوہ خانے کے کواڑ کھلے نظر آئے۔ یہ لوگ لپک کر اس میں گھس گئے اور اطمینان کا سانس لیا، جیسے وہ کسی ویران جزیرے سے نکل کر وطن کی کشتی میں سوار ہو گئے ہوں۔ قہوہ خانہ بہت چھوٹا سا تھا اور اس تنگ حجرے میں دھواں بھرا ہوا تھا کہ نہ تو رقاصہ نظر آتی تھی، نہ دوڑتے بھاگتے ساقی بچے۔ جو دوسرے خریدار موجود تھے ان کا دھیان بھی کہیں اور تھا اور وہ اچک اچک کر پچھلی دیوار کے تاکچے سے پاس سے باہر جھانکتے تھے۔ ان کو بیٹھا دیکھ کر ایک آدمی ان کی طرف مڑا اور پرجوش لہجے میں بولا، وہ مارا، ہمارا اونٹ پورے 6 ہاتھ آگے ہے، ان کا جانور مار کھا رہا ہے، جناب آپ نے کھیل پر تبصرہ نہیں کیا؟ وہ ان کے قریب آ کر پوچھنے لگا۔ یکایک پیچھے سے آ کر کسی نے اس کا شانہ ہلایا۔ دیکھو دیکھو، بسرے والوں کا اونٹ آگے نکلا جا رہا ہے، اس نے رفتار پکڑ لی ہے۔ ان میں سے ایک اٹھ کر ادھر گیا جہاں لوگ جمع تھے اور پوچھنے لگا، یہ جوش و خروش کیسا ہے؟ کیا میدان جنگ سے کوئی خبر آئی ہے؟ قہوہ خانے کے مالک نے اسے سر سے لے کر پیر تک گھور کے دیکھا اور بولا، عجیب بدذوق شخص ہے، تجھے نہیں خبر کہ آج اونٹوں کی دوڑ ہو رہی ہے؟ دور دور کے شہروں قصبوں سے اونٹوں اور شہ سواروں کی جماعتیں آئی ہوئی ہیں۔ خلیفہ کے اہلکاروں نے بہت اہتمام کیا ہے۔ ارے ارے دیکھو، ہمارا اونٹ پھر آگے نکل رہا ہے۔ مرحبا، کیا رفتار ہے، کیا انداز ہے، مرحبا مرحبا۔ وہ شخص جو ہجوم کے جوش و خروش کا سبب پوچھنے گیا تھا، ان سے بھی زیادہ پرجوش ہو کر اپنے ساتھیوں کے پاس واپس آیا اور بولا، ارے جلدی چلو، واللہ کیا خوب تماشا برپا ہے، اونٹوں کی دوڑ ہو رہی ہے۔ اونٹوں کی دوڑ؟ ان میں سے ایک نے متعجب ہو کر پوچھا۔ ہاں ہاں، اونٹوں کی دوڑ رفیقوں، جلدی چلو، بے حد مزہ رہے گا۔ اونٹوں کی دوڑ کا یہ کون سا موقع ہے؟ لوگوں کو نہیں معلوم کہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا انہیں حالات کا علم نہیں؟ ارے لعنت بھیجو حالات پر، دوڑ ہو رہی ہے۔ خلیفۃ المسلمین نے خصوصی انتظام کیا ہے کہ کوفہ والوں کو دوڑ کی تازہ ترین صورتحال معلوم ہوتی رہی۔ بخدا ایسا عمدہ کھیل آج تک نہ دیکھا ہوگا۔ باہر سے ہجوم کے خوشی سے نعرے مارنے کی گھٹی گھٹی آواز آئی۔ ان کا ساتھی ان کی طرف پیٹ کر کے بولا، تمہیں نہیں آنا تو نہ آؤ، تمہاری مرضی، میں تو کھیل دیکھنے جا رہا ہوں۔ وہ دونوں وہیں بیٹھے رہے۔ ان میں سے ایک نے افسردگی سے سر ہلایا اور بولا، حیف ہے کوفہ والوں پر، چند کوس پرے میدان کارزار میں ہماری تقدیر کا فیصلہ ہو رہا ہے اور ہم اونٹوں کی دوڑ میں مشغول ہیں۔ دوسرے نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس کے ساتھی نے اسے چپ چپ دیکھ کر پوچھا، اے برادر، تو کس سوچ میں گم ہے؟ دوسرے نے کہا، میں وہی سوچ رہا ہوں، کیا واقعی ہمارا دوست دن رات کا ساتھ اٹھنے بیٹھنے والا بری نیت رکھتا تھا؟ یہ سن کر اسے بھی چپ سی لگ گئی۔ دونوں خاموش خلا میں گھورتے رہے۔ کافی دیر تک کوئی کچھ نہ بولا۔ پھر ایک نے سکوت کو توڑا۔ کہو، کوئی نئی خبر آئی؟ کہاں سے؟ کربلا سے۔ آہستہ بولو۔ اس نے جلدی سے اپنے ساتھی کو روکا۔ ہر طرف جاسوس لگے ہوئے ہیں، بات بے بات پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے، احتیاط سے کام لو۔ اور چاروں طرف دیکھنے لگا کہ کسی نے سن نہ لیا ہو۔ پھر دھیرے سے بولا، سنا ہے، پانی کو بطور حربے کے استعمال کر رہے ہیں، اور یہ کہا ہے کہ اگر جنگ بندی تسلیم نہ کی تو نہر سے پانی نہیں لینے دیں گے۔ کیا یہ خبر صحیح ہے؟ دوسرے نے غیر دلچسپی سے کہا، یہ خبر تو اب باسی ہو گئی، اور یہ کہہ کر قہوے کے گھونٹ بھرنے لگا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ وہ اس ذکر سے اوب چکا ہے، مگر اس کا ساتھی یہ بات چھیڑتے ہی کانٹوں بھری سی بن گیا۔ وہ اپنے ساتھ دوسرے کو بھی اسی شدت کے ساتھ اسی معاملے میں ملوث کرنا چاہتا تھا۔ دیکھیے اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، معاملہ بہت بے ڈھب ہو گیا ہے، کیا خیال ہے تمہارا؟ دوسرے آدمی نے پھر بھی کوئی خاص دلچسپی ظاہر نہیں کی اور بالکل عام انداز میں بولا، اصل صورتحال کیا ہے یہ تو معلوم نہیں ہوتا۔ قصر خلافت سے ملنے والی اطلاعات میں اس قدر یکسانیت ہوتی ہے، کامیابی ہی کامیابی۔ کم از کم میرا دل تو نہیں ٹھنکتا ان پر، لگتا ہے کہ اصلیت کچھ اور ہے اور سرکاری کارندے جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ کچھ اور ہے، مگر پھر سوچتا ہوں کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ پہلے شخص نے آگے جھک کر بہت رازداری سے کہا، میرا امزاد محکمہ برید میں ہے، اس کے رفقا کو پل پل کی خبریں ملتی ہیں۔ وہ بتا رہا تھا کہ بھاری جاری نقصان ہوا ہے، مدینہ منورہ میں بھی بے چینی پائی جاتی ہے۔ دوسرا اپنا سر کھجانے لگا، ان کی قوت کم ہے، مجھے نہیں لگتا کہ یا آخی بات محض سیاست کی نہیں ہے۔ وہ تو ٹھیک ہے، لیکن میں سوچتا ہوں کہ کوفے والوں کی عافیت اسی حکمت عملی میں ہے جو انہوں نے اختیار کی ہوئی ہے۔ اچھا ہوا کہ کوفہ والوں نے ان کے ساتھ اتحاد کرنے سے انکار کر دیا۔
اے عزیز، یہ تو کیا کہہ رہا ہے؟ اب کوفہ کے واسطے عافیت کہاں؟ یہ تو دیکھ کہ کوفہ نے جس سے روگردانی کی ہے وہ کون ہے، اس کا کیا مقام ہے۔ مگر یہ تو سوچو کہ خلیفۃ المومنین کی بھی نیت میں شبہ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ خلیفہ تو نائب رسول ہے، سید قوم ہے، ہم نے اس کے ہاتھ پر بیعت کی ہے۔ دوسرے نے کہا، یہی تو سوچ رہا ہوں کہ خلیفۃ المسلمین امت کی تباہی کا باعث کیوں کر بن رہا ہے۔ پہلا شخص بولا، کیا کہہ رہے ہو؟ خلیفہ ہی امت کا دشمن، گڈریا ہی بھیڑیا بن جائے۔ دوسرے نے متعجب ہو کر پوچھا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یقین نہیں آتا، میں نہیں مانتا۔ وہ شبہ میں پڑ گیا، پھر بولا، یا اخی، تو نے مجھے شک میں مبتلا کر دیا، اور یہ کہتا ہوا وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ کوفے کا شہری اکیلا بیٹھا رہ گیا۔ اس نے قہوہ خانے پر نظر دوڑائی۔ پچھلی دیوار کے تاقچے کے پاس ہجوم بڑھ گیا تھا۔ ذرا دیر بعد پرجوش نعروں کی آواز آتی تھی۔ اس نے دیکھا کہ لوگ اپنی پسند کے جانوروں پر شرط لگا رہے ہیں اور دوڑتے ہوئے اونٹوں کو بڑھاوا دینے کے لیے پرجوش نعرے مارتے ہیں۔ اس نے قہوے کا گھونٹ لینا چاہا مگر پیالہ خالی تھا۔ ہجوم دھکم پیل کرتا ہوا وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں پر گرا پڑ رہا تھا۔ اس نے اٹھنا چاہا مگر بھیڑ میں پھنس گیا۔ ایک آدمی نے اس کا بازو تھام لیا اور روندی ہوئی آواز میں سرگوشی کی، یا اخی، تو نے سنا کربلا میں کیا ہو گیا؟ وہ چونک پڑا۔ کیا ہو گیا؟ اس نے گھبرا کر پوچھا۔ اس کے اس طرح چونک پڑنے پر کئی لوگ اس کی جانب متوجہ ہو کر ادھر دیکھنے لگے۔ اس نے تفصیل چاہی مگر آواز حلق میں اٹکنے لگے۔ قہوہ خانے کا مالک تیزی سے اٹھ کر آیا اور ٹہوکا مار کر سامنے والی دیوار کی طرف اشارہ کیا۔ دیوار پر لکھا تھا، یہاں سیاسی گفتگو کرنا منع ہے۔ کوفے کا شہری سر جھکا کر وہاں سے نکل آیا۔ کوفے کی گلیوں کا جال ہاتھ کی لکیروں کی طرح کھینچا ہوا تھا، اسی طرح کہیں سے پرپیچ، کہیں سے واضح، اور آنے والے دنوں کی تقدیر اپنے نقوش میں چھپائے ہوئے، گوشت پر گہرا گدا ہوا مستقبل۔ مگر اس وقت تو یہ گلیاں لکشمن ریکھا بنی ہوئی تھیں کہ حفاظت کے اس حصار میں خوف کے مارے ٹھہرنا دوبر تھا، مگر باہر نکلنا قطعی ناممکن۔ وہ کوفے کی گلیوں کے ساتھ چلتا رہا اور ایک موڑ پڑا کر راستہ نہ ملا تو اس نے آگے دیکھا، سامنے دیوار بند تھی۔ وہ بند گلی میں آ گیا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا۔ عمارتوں کے پیچھے سیاہی کہیں تھمی ہوئی تھی اور شہر پر تنے ہوئے آسمان پر ہر طرف سے سرخی امڈ رہی تھی جیسے کٹے ہوئے سر سے بہتا خون۔ کوفے کا شہری وہیں زمین پر جھک گیا اور بلند آواز سے پکار اٹھا، الامان الامان الامان۔ افسانے کا اختتام۔ بہت بہت شکریہ۔